वेलकम बैक, ब्रेक से वापस आ गए हैं तो और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपका नाम? हुमैरा तौकीर। अलीना। अलीना, वाह बड़ा प्यारा नाम है, किसने रखा? मम्मा ने। अलीना का मतलब पता है? सिल्क ऑफ हेवन, जन्नत का रेशम। चलो मुझे बताएं, सवाल करते हैं, वो कौन सा जानदार है जिसे अपनी मौत का वक्त, जगह और मौत कैसे होगी पहले से पता होता है? कोई भी नहीं है। आई डोंट नो। क्या सुनाएंगे? सॉन्ग। और आप? मैं रस्ती। मकरोनी होती है ना, मकरोनी बाद बचे जो होते हैं ना, वो वैसे पसंद नहीं करते। मकरोनी लें आप, उसमें आप गाजर ले लें, आलू ले लें, बंद गोभी ले लें, शिमला मिर्च ले लें, इन सबको ना चॉपर कर लें, करके इसको मिक्स किया, मिक्स करने के बाद इसको फ्राई कर लें आप। एग ले लें, एग में डाल के तो ऑयल में फ्राई कर लें, तो वो बहुत अच्छी बन जाती है और खाने में भी बड़ी अच्छी लगती है। ये आप सॉन्ग सुनाओ। दिल दिल पाकिस्तान जा जा, पाकिस्तान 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 ऐसी जमीन और आसमां, इसके सिवा जाना कहाँ, चलती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा, पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जा जा, पाकिस्तान। वेरी नाइस, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू, वेलकम जी। बहुत प्यारे जो है ये बच्चे थे। खैर मैं आपसे कहूँगी, बच्चों को अपने नाम का जो मतलब है वो पता होना चाहिए। पता है इसमें कॉन्फिडेंस आता है, जैसे कि इंटरव्यू में शुरू में भी फैमिली आई, उन्होंने मुझे कहा कि आप लोगों में, हम लोग जो हैं वो कॉन्फिडेंस पैदा करते हैं। तो मैं यही बताती हूँ, आपका नाम क्या है, आपके नाम का मतलब क्या है, इससे आपको ना अफेक्शन सी पैदा होगी, तो ये ज़रूर पता होना चाहिए। इसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तहमीना। आपका नाम? अब्दुल्ला। कौन सी क्लास? 2-7। क्या करती हैं आप? घर। घर में होती है। मुझे बताएं, एक पाकिस्तान में सिर्फ एक ही मुगल बादशाह दफन है, उसका नाम बताएं। चीटिंग। मैं बाद ही सवाल बदल देती हूँ। एक बच्चा अफ्रीका में पैदा हुआ तो उसके दांतों का रंग क्या होगा? उसके दांत ही नहीं। पक्का? आगे मुझे मम्मा के लिए क्या सुनाएंगी आप? सुनाती हूँ, इसने सुनाना है। आपने क्या बताना है? रेसिपी। और आपने? सॉन्ग। सॉन्ग। और आपने? पॉइंट। ओके, ये आप 5 किलो दूध ले लें, उसमें थोड़े 1 प्याली राइस डाल लें और उसमें बादाम, खोया और ये डालकर बहुत से पका लें, बहुत मज़े की खीर बनेगी। जमें असी जमें पंगूरे बिच पिया सी, रोंदा वेखा बाबू जी ने हत्था बिच चक लिया सी, ओए जमें असी जमें महीने होंदे गे, यार होने थोड़े जे कमीने होंदे गे, पहली गल चाचा जी ने कढ़नी सिखाई, पहली गल चाचा जी ने कढ़नी सिखाई, गला कढ़ सिद्धला सरे आम हो गया, 16वां भी टप्पया, 17वां भी टप्पया, 18वें च मुंडा बदनाम हो गया, मुंडा बदनाम हो गया। मटका सा चूहा, छोटी छोटी आंख, आंखें मटकाता, नकले उतारता, बिल्ली ने पकड़ा, टुकड़ों में काटा, खाकी कमोली टाटा। वेरी नाइस बेटा, लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट। थैंक यू। वेल लेट मी क्लियर यू गाइस, आई एम नॉट अ पीटीआई पर्सन, टोटली नॉट अ पीटीआई पर्सन, मगर मुझे बहुत हंसी आती है ये गाना। मैंने सोशल मीडिया पे देखा कि नून लीग पे लगा हुआ था कि 16वीं में भी उनकी हुकूमत थी, 17वीं में भी थी, तो था 16वीं भी टपया, 17वीं भी टपया, 18वीं चमुंडा बदनाम हो गया। 18वीं में समझ तो गए होंगे आप। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। आपका नाम? शमा। नसर मीन अल्लाह। क्या करते हैं आप? एडवोकेट। और आप? मदर मीन की। माशाल्लाह।
چلیں جی. کتنے بہن بھائی ہیں یہ؟ دو بھائی. دو بس؟ اوکے. مجھے بتائیں, غور سے سنیے گا, نوٹ پہ لکھا ہوتا ہے رزق حلال عین عبادت ہے, لکھا ہے کبھی؟ وہ کس سن میں لکھا گیا تھا؟ جب نوٹ بنے تھے تب ہی لکھا. جب نوٹ بنے تھے نا. آپ سن کا نام؟ جب سے کرنسی پاکستان بننے کے بعد. ظاہری بات ہے. کب تھا؟ 48. چلے میں آپ کی ہیلپ کر دیتی ہوں. 50 کے بعد, 1950 کے بعد ہے. 52. نو, پہلا آئین جب آیا تھا نا تب بنا. آپ ڈیٹ بتائیں. 1958 میں. نو, مور دین 60. 62. چلیں کیا سنائیں گے؟ میں ریسیپی. اور آپ؟ میں سانگ سناؤں. تیرا نام لینے کی چاہت ہوئی ہے ہمیں, تم سے شاید محبت ہوئی ہے, صدیوں سے ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں, ہمیں تم سے یانم محبت ہوئی ہے. جی میں خشخاش کے پراٹھے. جی تھینک یو. وہ آٹا گوندھ لیں, آٹے کو گوندھ کے پیڑے بنا کے رکھ لیں, اس کے بعد خشخاش کو صاف کر, دھو کے صاف کر کے اس میں پیاز چوپ کر کے ڈال لیں, پودینے کے پتے ڈالیں, نمک مرچ اور سفید زیرہ ڈال لیں, تو اس کو پیڑے بنا کے دو پیڑوں کے اندر اس کو کر کے تو بنا لیں, تو مزیدار پراٹھے آج کل کے موسم میں. ہاں نہیں, وہ دھو کے اس کو پیس لیں نا, سل پہ پیس لیں یا گرائنڈ کر لیں, پودینے کے پتے, خشخاش, نمک مرچ, پیاز چوپ کر لیں, اور انار دانہ ڈالنا نہیں, وہ زیرہ, سفید زیرہ. مزے آج کے موسم میں. رات میں بھی کھا سکتے ہیں؟ ہاں صبح کو تو مزہ آتا ہے. صبح چلے کل ہی بنواؤں گی, میں خود بناؤں گی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے بہت. جی جی, خشخاش کے پراٹھے میں نے فرسٹ ٹائم سنے ہیں, اور آئی ایم ویری ہیپی کہ پروگرام کے تھرو آپ کو ایک ایسی ریسیپیز پتہ چلتی ہیں جو پہلے نہیں بتاؤں گی. ہو سکتا ہے آپ کو بتاؤ, بھائی مجھے تو فرسٹ ٹائم پتہ چلا ہے خشخاش کے پراٹھے, اور میں کل ہی صبح یہ ٹرائی کرنے والی ہوں. آپ کو میں ریپیٹ کر دیتی ہوں, اس میں آپ نے خشخاش پیس لینی ہے یا گرائنڈ کر لینی ہے, اس میں پودینے کے پتے ڈالنے ہیں, انین چاپ کر کے ڈالنا ہے, نمک مرچ, سوکھا دھنیا اور زیرہ ڈالنا ہے, اور آپ نے وہ روٹی کو اوپر نیچے اندر ڈال کے اس کو فرائی کر لینا ہے, دیسی گھی میں کریں یا اوپر مکھن رکھ لیں, اور ضرور کھائیے گا, پھر بتائیے گا. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ کائنات سیدہ. کیا کرتی ہیں آپ؟ ہاؤس وائف. اسٹوڈنٹ. دونوں کا رشتہ؟ ماں بیٹی. ارے جی بیٹی. بہنیں لگ رہے ہو؟ نہیں نہیں. کیا عمر آپ کی؟ 16 ایئرس. اور آپ کی؟ 33. راز کیا ہے؟ جلدی شادی, کم عمر میں شادی. لیکن آپ 33 کی بھی نہیں لگتی. اچھا کیا راز ہے؟ کچھ بھی نہیں, اب تو بلکہ میں ہیلدی ہو گئی ہوں 6 ماہ سے, اس سے پہلے میں اسمارٹ تھی. اور آپ نے کیوں ویٹ گین کیا؟ شروع سے ہیلدی. کوشش کرو نا ویٹ لوز کرو. جی جی. کیا کوشش کر رہے ہیں؟ کرتی ہوں. اور واک کے آگے بعد گھر آ کے پیسٹری کھا لیتی ہوں. ایسا ہی ہے. میری بیسٹ فرینڈ ہے, وہ بھی کیا کرتی ہے, وہ جائے گی, میں اس کو ڈانٹوں گی, وہ گھنٹہ جوگنگ کر کے آئے گی اور چائے کا کپ لے گی جس میں 2 چمچ چینی اور بڑی پیسٹری کھا لے گی. تو آپ سمجھائیے. نہیں بیٹا, کوشش کرو. جی یہ ٹاپ یعنی 1 سے لے کے اب یہ میٹرک میں ہے, اب تک اس نے ٹاپ کیا, اب اس کے ماشاء اللہ اللہ کا کروڑ کروڑ شکر ہے. اب لیکن میٹرک کے آئے گا کیا پیپر ہوں گے تو پتہ چلے گا کہ کیا کریں گے یہ. ماشاء اللہ اب آپ ٹاپ ہی کر رہی ہیں. چھوٹے ہوتے نا, جب میں پیدا ہوئی تھی میں ہیویسٹ چائلڈ, پتا ہے, بہت موٹی. میری مما کو گفٹ بھی ملا تھا اس وقت, بہت ہیلدی تھی میں, میرے یہاں بل پڑتے تھے, لیکن بڑے ہو کے ویٹ لوز کیا, آپ کو کرنا پڑتا. جی آپ کو تو شادی کے بعد 100 کی موٹی ہو جاتی. میں نہیں ہوں. کوشش کروں. ماشاء اللہ 2 سال ہو گئے میری شادی کو, 3 سال ہونے والے. ماشاء اللہ. تو اب آپ نے تھینک یو کوشش کرنی ہے. اوکے جی. پکا پکا. گڈ. میٹھا چھوڑ دو باقی سب کھاؤ. جی چلو گڈ. اوکے سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے مجھے بتائیں کہ 100 روپے کے نوٹ پہ 0 کتنی بار لکھا ہوتا ہے؟ دو بار. نو. دو بار. دو بار نہیں,
6? No. More than 10? No. More than? More than. So what? अरे नहीं, जीरो में सो कितनी दफा लिखोगे? क्या सुनोगी सॉन्ग? आप ब्यूटी टिप्स शेयर करूंगी, यानी अगर बाल ब्लैक करने हैं तो आप कलौंची लें और एलोवेरा जेल लें, 7 दिन कलौंची पीस के डेली का 1 चम्मच कलौंची और थोड़ी सी एलोवेरा जेल लेके डेली आप अपने सर पे लगाएंगे 7 दिन तो आपके बाल ब्लैक हो जाएंगे। रज के रुलाया रज के हंसाया मैंने दिल को के इश्क कमाया, मांगा जो उसने एक सितारा हमने जमीन पे चांद बुलाया। वो जो आँखों से एक पल ना ओझल हुए, वो जो आँखों से एक पल ना ओझल हुए, क्या से क्या हो गए देखते देखते। वो जो कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी, वो जो कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी, लपता हो गए देखते देखते। जबरदस्त, लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए बहुत बिजली में आपसे मिलूं और आज ही मिली। थैंक यू, माशाल्लाह, हैप्पी बर्थडे। आज यू 16? नहीं, अब 17 में। अब 17 में। क्या गिफ्ट दिया मम्मा ने? मम्मा ने बहुत कुछ, अब यहाँ पर ट्रीट दिया है सेलिब्रेट। ओके माशाल्लाह। पापा ने? पापा बाहर होते हैं। और बहन भाइयों ने? बहन सिंगल। यू आर द ओनली वन, इतनी मोटू हो, चलो घर जाओ डाइटिंग करो। हैप्पी बर्थडे बेटा जी। बहुत क्यूट बच्ची थी, माशाल्लाह टॉपर है, उसे टॉप किया है और उसकी स्माइल बहुत प्यारी थी, मगर मैं अप्रिशिएट नहीं करूँगी। कोशिश करो वेट लूज़ करने की, क्योंकि वेट लूज़ करना पड़ेगा अगर आपको लाइफ में हेल्दी रहना है तो, वरना दिन ब दिन और मोटे होते जाएंगे। टाइम हो गया है ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक।